नवाज शरीफ साहब, आप जो नारा लेके चले हैं कि वोट को इज्जत दो, आप तो हमेशा उसके खिलाफ रहे। जो अपने आप को लाहौर का बेताज बादशाह कहते हैं, मुस्लिम लीग के लीडर कहते हैं कि हम चाहते हैं कि ये हुकूमत 5 साल पूरे करे। पीडीएम अब अमलन खत्म हो गई। पीपल्स पार्टी जब तक पीडीएम में थी उसमें जान थी। आपने हमें हमारी इंसल्ट करके हमें पीडीएम से अलग किया है। अवाम को बार बार धोखे देने वाले इस जमात को भी मुस्तरद करते हैं जो कहते हैं वोट दो, वोट को इज्जत दो। ऑपोजिशन की दो अहम जमातें पीपल्स पार्टी और नून लीग अजीब कशमकश का शिकार नजर आती हैं। कभी मान जाती हैं, कभी रूठ जाती हैं, कभी एक दूसरे के बारे में खुशगवार बातें करती हैं, कभी एक दूसरे पर इल्जाम लगाती हैं। एक रोज मुलाकातें होती हैं, मुश्तरका जद्दोजहद की बातें होती हैं। ये गुमान होने लगता है कि पीपल्स पार्टी फिर से ऑपोजिशन इत्तेहाद का हिस्सा बनने जा रही है, लेकिन अगले ही रोज एक ऐसा बयान आ जाता है जो मफाहमत की सारी फिजा को मुखासमत में तब्दील कर देता है। गुज़िश्ता रोज ही पीपल्स पार्टी और नून लीग के सरबराह एक दूसरे से मिले थे। बिलावल भुट्टो और शहबाज शरीफ ने हुकूमत के खिलाफ मुश्तरका जद्दोजहद पर इत्तेफाक किया था। शहबाज शरीफ की सरबराही में ऑपोजिशन जमातों का मुश्तरका इजलास कौमी असम्बली में उनके चैम्बर में हुआ था। इजलास में ऑपोजिशन इत्तेहाद से नाराज अवामी नेशनल पार्टी के रहनुमा भी शरीक हुए थे। इजलास में हुकूमत के खिलाफ मुश्तरका हिकमत अमली पर तबादला ख्याल किया गया था। इजलास से जो खबरें आई थी उनके मुताबिक शहबाज शरीफ ने कहा था हुकूमत को टफ टाइम देंगे, बिलावल भुट्टो ने कहा था मिलकर हुकूमत को भगाएंगे। इन मुलाकातों और बयानात से यूं लगता था कि ऑपोजिशन फिर से हुकूमत के खिलाफ एक इत्तेहाद बनाने जा रही है। ऑपोजिशन इत्तेहाद में पड़ने वाली दरारें भरने जा रही हैं। नाज़रीन, ऑपोजिशन को मुत्तहद करने के लिए पीपल्स पार्टी रहनुमा खुर्शीद शाह ने भी अपना किरदार अदा करने का ऐलान किया था, जिससे ये लगने लगा था कि पीपल्स पार्टी दोबारा से इस इत्तेहाद में शामिल हो जाएगी। क्या अब पीपल्स पार्टी और पीडीएम का इस एक नुक्ते पर कहीं मुत्तहिद होने का है? आप सबकी आप में भी एवरीथिंग इज पॉसिबल। आखिरी सियासत में कोई फैसला नहीं होता। हालात के तहत फैसले बदलते भी हैं, बनते भी हैं, बिगड़ते भी हैं। हम पार्लियामेंट के अंदर तो एक ही। आज पीपल्स पार्टी के सीनियर रहनुमा कमर जमान कारा ने मुस्लिम लीग नून की क़यादत के खिलाफ बहुत ही सख्त बयान दे दिया। उन्होंने कहा कि वोट को इज्जत दो का नारा लगाने वाले असल में इस नारे के खिलाफ है। बात वोट को इज्जत देने की करते हैं और फिर पसे पर्दा राबते भी आज आप वोट को इज्जत दो की बातें कर रहे हैं। अगर वोट को इज्जत दो के साथ आप मुखलस हैं, अगर वाकई इस मुल्क में आइन की हुक्मरानी चाहते हैं, तो फिर ये जो बैकडोर राब्ते हैं इनको खत्म कराएं और आप अपनी जमात के अंदर तो एक पेज हो जाएं। आपके अंदर जो दो बयानिए चल रहे हैं उसको तो एक पेज पे ले आएं। कमर जमान कारा ने इन राबतों की तफसील तो नहीं बताई, लेकिन नवाज शरीफ और शहबाज शरीफ के कुछ राबतों की खबरें जरूर उड़ी थी। शहबाज शरीफ के राबतों का जिक्र हुकूमत के बाखबर वजीर दाखिला ने किया था और नून लीग के रहनुमा जावेद लतीफ ने लंदन में नवाज शरीफ के राब्तों पर ढकी छुपी गुफ्तगू की थी। शहबाज शरीफ साहब की अगर मुलाकातें हो रही हैं तो अच्छी बात है। मुलाकातों के बाद बातें भी निकलनी चाहिए। सो मुलाकातें होती हैं, होती रहती हैं। अगर पाकिस्तान के अंदर से कोई उनको मिलने के लिए जाता है या पाकिस्तान से बाहर से कोई मिलने के लिए आता है तो क्या वो कहेंगे कि नदीम मलिक बाहर खड़े रहे, मैं नहीं आपको मिलना चाहता? और वो ये कह रहा हो कि आज पाकिस्तान को आपकी जरूरत है। आज इन्हीं राबतों पर पीपल्स पार्टी रहनुमा कमर जमान कारा ने शदीद तनकीद की। उन्होंने ये भी कहा कि पीपल्स पार्टी तो हुकूमत को गिराना चाहती है, लेकिन नून लीग इसके रास्ते में रुकावट खड़ी करती है। जब नए इंतखाब की तरफ चलने की बात करते हैं, मुस्लिम लीग के लीडर कहते हैं कि हम चाहते हैं कि ये हुकूमत 5 साल पूरे करे। हम कहते हैं कि इस हुकूमत के खिलाफ अदम एतमाद लाते हैं, तो ये कहते हैं कि नहीं, हम तो चाहते हैं 2023 का इंतखाब फेयर एंड फ्री हो जाए। हम कहते हैं कि जब पंजाब की हुकूमत खत्म हो गई तो मरकजी हुकूमत भी खत्म हो जाएगी, तो कहते हैं कि नहीं, हमें तो ये हुकूमतें सूट करती हैं, हम क्यों गिराएं। कमर जमान कारा ने यह भी कहा कि पीपल्स पार्टी के बगैर पीडीएम गैर फाल है। इसका जवाब जमीयत उलमा इस्लाम फजलुर रहमान के रहनुमा हाफिज अब्दुल्ला ने दिया। उन्होंने कहा पीपल्स पार्टी ने सेनेट में पीडीएम की पीठ में छुरा घोंपा। क्या ऐसा नहीं हुआ कि पीपल्स पार्टी ने सादिक संजरानी को जितवाया और अब्दुल गफूर हैदरी को हरवाया? हाफिज अब्दुल्ला ने कहा पीपल्स पार्टी ऑपोजिशन पर तनकीद कर रही है और हुकूमत के बजाय ऑपोजिशन की ऑपोजिशन कर रही है। कमर जमान कायरा और पीपल्स पार्टी ये बताएं कि क्या ये एक टिकट में 2 मजे लेने की कोशिश कर रहे हैं? बयानात और जवाबात के सिलसिले ने बहुत से सवालात खड़े कर दिए। नाज़रीन,
قمر زمان کائرہ ایک سینئر سیاستدان ہیں, انہیں یقیناً معلوم ہوگا کہ ان کے بیان کے کیا اثرات سامنے آ سکتے ہیں. تو کیا یہ بیان انہوں نے ذاتی حیثیت میں دیا یا انہیں اپنی پارٹی کی جانب سے ایسا بیان دینے کے لیے کہا گیا؟ سوال یہ بھی ہے کہ پیپلز پارٹی کا سربراہ اپوزیشن لیڈر سے ملتا ہے, پیپلز پارٹی کا ہی ایک رہنما اتحاد کی بات کرتا ہے, تو پھر پیپلز پارٹی کے ہی دوسرے رہنما ان کی جانب سے علیحدگی کی بات کیوں کی گئی؟ اور سوال تو یہ بھی ہے کہ نون لیگ اگر ووٹ کو عزت دینے کی بات کرتی ہے تو پھر خفیہ رابطے کیوں جاری رکھے ہوئے ہے کہ قمر زمان کائرہ کے اتنے سخت بیانات کے بعد پیپلز پارٹی کے پھر سے اپوزیشن اتحاد میں شمولیت کے امکانات معدوم ہو چکے ہیں اور اپوزیشن اب کرنے کیا جا رہی ہے؟ بات کرتے ہیں. رحمان ملک صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں اور رانا ثناء اللہ صاحب بھی ہمارے ساتھ موجود ہوں گے. سینیٹر صاحب یہ بتائیے گا سر, یہ جو سٹیٹمنٹ دی ہے اور بڑی بولڈ سٹیٹمنٹ ہے, یہ اس سٹیٹمنٹ کے بعد کیا جو آج ملاقات ہوئی, جو کل ملاقات ہوئی تھی, بڑے خوشگوار ماحول میں ملاقات ہوئی تھی, لگ یہ رہا تھا کہ اب آپ لوگ ساتھ مل کے چلیں گے پیپلز پارٹی اور آپ, تو اس بیان سے اب کیا سمجھا جائے؟ پھر رہیں جدا جدا ہیں آپ کی اور پھر ایک عدم اعتماد کی فضا قائم ہے؟ عادل صاحب آپ بڑی فل سپیڈ پہ چلے. پہلے میں آپ کو سلام, پوری عوام کو آپ کی وساطت سے سلام پیش کرتا ہوں اس دعا کے ساتھ کہ اللہ میاں ہمارے ملک کو ہمیشہ سلامت اور ٹیررزم فری رکھے. دیکھیں سیاسی جو حالات ہوتے ہیں ہر ملک کے اور خاص طور پاکستان کے سیاسی حالات کبھی بھی سٹیٹک نہیں جاتے, اسٹیڈی نہیں جاتے, کوئی نہ کوئی اس میں ایشوز ہوتے رہتے ہیں. کائرہ صاحب کی فرینکلی وہ سپیچ اور وہ بیان میں نے خود نہیں دیکھا. آپ کے کہنے کے مطابق جو انہوں نے کہا ہے دوگلی پالیسی کا, تو ان کو ضرور کوئی چیز نظر آئی ہوگی, کوئی دیکھی ہوگی تو انہوں نے کہا ہوگا. لیکن ایک حقیقت تو بالکل آپ کے سامنے ہے کہ پی ڈی ایم میں ہم بڑے زور و شور سے اکٹھے گئے اور جس طریقے سے ہمیں نکالا گیا یا ہم نکلے یا جس انداز سے ہمیں شو کاز نوٹس دیا گیا, اب کبھی پارٹیوں میں دیا نہیں جاتا. تو ایک دفعہ جب بندے کا دل کھٹا ہو جائے تو پھر ایک چھوٹی سی بات وہ بھی آگے بڑھ کے جاتی ہے. اب جو میں حالات و واقعات دیکھ رہا ہوں علی عادل صاحب, آپ کا میں پروگرام دیکھتا ہوں, آواز بہت اچھا ہوتا ہے اینڈ یو ویری کریٹیکل, ویری پازیٹیو کریٹیکل اباؤٹ دا پیپل, دیٹس ہاؤ اٹ شوڈ بی. اور ایک چیز جو میں نے آپ کے پروگرام دیکھی, آپ منصف نہیں بنتے, آپ دونوں سائڈز کو سامنے رکھ دیتے ہیں. لیٹ دی آڈینس ڈیسائیڈ کہ ایکچوئل چیز کیا ہے, اینڈ دیٹس وائی یو ہیو اے گڈ نیم اینڈ پیپل پریز یو, ایون مائی سیلف پریز فار یو. یہ نہیں کہ میں آپ کے چینل پہ آؤں آپ کے ساتھ یا کوئی پروگرام کر رہا ہوں تو اس کی وجہ سے کہہ رہا ہوں. میں اگلی بات کرنے لگا ہوں کہ کال دی کے 11 کے بعد کبھی کوئٹہ میں ہوگی, کبھی پشاور میں ہوگی, لیکن ہم رہیں گے دور اسلام آباد سے. اسلام آباد کے نزدیک آگے کچھ نہیں کریں گے, 11 میں کو کر کے ڈرائیں گے دور سے. تو دس از ایکچولی اے فیئر ٹیکنالوجی وچ دی اپوزیشن وداؤٹ اس از ٹرائنگ ٹو کریٹ. فیئر ٹیکنالوجی کی ڈیفینیشن مجھے آپ کو بتانے کی ضرورت نہیں ہے, نہ پبلک کو, کیونکہ یہ بڑی ویل نون ہے کہ کسی کو ڈرانے کے لیے کیا کیا جاتا ہے, وہ سب کچھ ہو رہا ہے. 19 کے بعد انہوں نے کہا جی ہم مارچ کریں گے, لانگ مارچ کریں گے. کدھر؟ اسلام آباد. اب دیکھنا یہ ہے کہ کیا یہ سارا کچھ ایک جینون سوچی سمجھی اسٹریٹجی کے تحت ہو رہا ہے؟ تو اگر یہ اتنے سارے سنسیئر ہے بھائی, پہلے ریزگنیشن جمع کرائے نا, پھر آگے بڑھے, دیکھیں کیسے ٹھہرتی ہے گورنمنٹ. تو میرا خیال ہے کہ یہ اسپیس مل رہی ہے جو کچھ بھی یہ کر رہے ہیں عمران خان کو. تو اب دیکھتے ہیں ہمیں کہ کیا ہمارا شو کاز نوٹس پی ڈی ایم واپس دیتی ہے. اگر واقعی پی ڈی ایم سنسیئر ہے کہ پاکستان پیپلز پارٹی ان کے ساتھ جوائن کرے, تو میرا خیال ہے ان کو شو کاز نوٹس جو ہے وہ وڈرا کرنا پڑے گا. لیکن سینیٹر صاحب یہ ریزگنیشن والی بات جو آپ کر رہے ہیں وہ تو وہ کرتے ہیں کہ ریزگنیشن ہم دینا چاہتے تھے, آپ نے منع کر دیا, آپ پیچھے ہٹ گئے. اچھا اب سر مجھے بتائیں, اب کل کا اجلاس, آج کا اجلاس میں تو بڑی خوشگوار گفتگو ہوئی, تو کیا اب یہ جو ساتھ مل کے چلنے کی بات اجلاسوں میں ہوئی تھی اس کو پایا تکمیل تک پہنچائیں گے, ساتھ مل کر چلیں گے, یا پھر راہیں جدا ہیں اس تقریر کے بعد جو کائرہ صاحب نے کر دی؟ نہیں, میں یہ کبھی نہیں کہوں گا. سیاست میں تو کبھی بھی بندے کو, جیسے میں نے کہا, اسٹیٹک نہیں ہوتی چیز اور کچھ بھی پاسبل ہو سکتا ہے. کل جو بریفنگ ہوئی وہ ایک کمیٹی کی بریفنگ تھی جس میں سمجھتا ہوں کہ ہماری ڈیفینس فورسز نے بہت اچھا رول ادا کیا. روز باتیں ہوتی تھی تو کم سے کم انہوں نے افغانستان کے متعلق اور جو ایشوز اس وقت پاکستانی قوم جاننا چاہتی تھی یا پارلیمنٹیرین جاننا چاہتے تھے ان کو بتا دیا انہوں نے. اب جہاں
तक तल्लक है कि एक पार्लियामेंट्री कमेटी में बैठ के सर ये कहना कि ये अपोजिशन जो है ये एक महाज बना रही है हुकूमत के, आई टोटली डिफर सर। जो स्ट्रीट पॉलिटिक्स है वो डिफरेंट होती है, पार्लियामेंट की पॉलिटिक्स इज डिफरेंट, एंड अनफॉर्चुनेटली हमारी पॉलिटिक्स जो पार्लियामेंटेरियन है या पार्लियामेंट की है वो रिडंडेंट होती जा रही है। लोगों को इस पे तकाद उठता जा रहा है, क्योंकि अभी तक मुझे बता दें कि कितने कानून उन्होंने बनाए। हाँ, ऑर्डिनेंस बहुत आए, तो ऑर्डिनेंस फैक्ट्री के नाम से ऑर्डिनेंस फैक्ट्री याद आ जाती है, जहाँ पे हमारा पाकिस्तान के डिफेंस के लिए बहुत कुछ बनता है, और यहाँ हमने पार्लियामेंट में भी और हुकूमत में भी और सिस्टम में भी ऑर्डिनेंस की फैक्ट्री लगा दी। तो सॉरी, जमहूरियत इसका नाम नहीं है। जमहूरियत ये है कि आप किस अंदाज से कोई इशू लेके आते हैं, उसको डिस्कस करते हैं और उसको कानूनी पहलू देने के लिए आप लेजिस्लेशन जो है किस अंदाज से करते हैं, जो मैं समझता हूँ कि नहीं हुई। अच्छा, ये बताइएगा सेनेटर साहब, ये बताइएगा कायरा साहब का जो बयान है कि जी वोट को इज्जत दो का जो नारा है, वो मियां साहब असल में खुद इस नारे के खिलाफ हैं और वोट को इज्जत दो का जो नारा लगाते हैं और पसे पर्दा राब्ते करते हैं। ये बयान क्या पीपल्स पार्टी की पॉलिसी का बयान है या ये कायरा साहब की अपनी जाती राय? सर देखें, मैंने कभी जो हमारी लास्ट सीईसी मीटिंग थी कोई ऐसी चीज डिस्कस नहीं हुई। अगर उसके बाद कायरा साहब को कोई पर्सनल डायरेक्शन मिली है चेयरमैन साहब की तरफ से तो मैं उसे कहने से कासर हूं, लेकिन इतना मुझे पता है कि अगर आप लेटेस्ट स्टेटमेंट्स देख लें हमारे चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी साहब की, वो तो हमेशा ही कहते थे कि हम गिराएंगे हुकूमत तो हम कानूनी तौर पर जमहूरी अंदाज से करेंगे। अब देखना अब ये पहलू ये है सर कि क्या इस वक्त आने वाले वक्त में क्या नून ज्वाइन करेगी ऐसी किसी मूव को जो इसको हुकूमत को गिराने में कामयाब हो। मिसाल के तौर पे पहले ये फैसला हुआ कि जी पंजाब की हुकूमत को गिराना है, आपको पता चला कि बड़े बड़ी मीटिंगें होती रही, लोग लेफ्ट राइट जाते रहे और हुकूमत को भी कुछ परेशानी हुई। और मैं समझता हूँ हुकूमत के जो अच्छे लोग हैं वो तो तकरीबन छोड़ ही चुके हैं। अलीम खान साहब का नाम क्यों नहीं सुना, और जिस अंदाज से वो पीटीआई में आए और जिस अंदाज से उन्होंने पीटीआई की खिदमत की और जिस अंदाज से उन्होंने अपने आप को मनवाया जेल में भी रह के बाहर भी, तो ऐसे लोग अगर शायद पीटीआई के साथ होते तो उनको आज ये दिन ना देखने पड़ते। हालांकि मैं कोई नहीं हूं जो किसी के कैरेक्टर पे या किसी की पॉलिटिक्स पे बात करूं, लेकिन एज ए सिटीजन ऑफ पाकिस्तान मेरी गहरी नजर होती है चीजों पे। आई होप कि पीटीआई भी अगर बेहतर काम करती, महंगाई ना होती और उनके मिनिस्टर 11.2 तक इस वक्त है जो अनऑफिशियली जो इन्फ्लेशन है जो कि 9.5 पे इस वक्त ऑफिशियली अनाउंस हुई है। और अगर आपको याद होगा कि जब 115 पे डॉलर था तो मैंने असेसमेंट देते हुए पार्लियामेंट हाउस में प्रेडिक्ट किया था कि ये डॉलर 150, 160, 170, आज मैं प्रेडिक्ट कर रहा हूं कि 180 से ऊपर जाएगा। और जो आपने मुआहदे कर लिए अपने बॉसेस। सेनेटर साहब आपका बहुत बहुत शुक्रिया। यही बात हम राना सनाउल्लाह साहब से पूछते हैं, मुस्लिम लीग नून के सीनियर लीडर। राना साहब ये गुफ्तगू आपने मलिक साहब की भी सुनी है। सर एक जमात जो आपके साथ कल भी बैठ गई, आज भी बैठ गई और आज उनके सीनियर लीडर इतनी बड़ी बात कर देते हैं, मतलब आपके बयानियों को ही झुठला देते हैं ना सर, तो आप क्या मुस्तकबिल देखें आपका? ये है क्या, मतलब दिखाया क्या जा रहा है और पसे पर्दा हो क्या रहा है? जरा आवाम का कंफ्यूजन दूर करें। नहीं, अभी मेरा ख्याल है कि कायरा साहब ने तो आज दिन में कोई दोपहर या शाम को इंतखाबी जलसे से खिताब किया है, तो मैं तो अभी उस मीटिंग से आ रहा हूँ जिसमें तमाम अपोजिशन के पार्लिमानी लीडर्स मौजूद थे। बिलावल भुट्टो जरदारी साहब मौजूद थे और उन्होंने आज मियाँ शहबाज शरीफ साहब पर बतौर अपोजिशन लीडर अपने मुकम्मल इत्मीनान का इजहार किया। बाकी पार्लिमानी लीडर्स ने भी किया। असद महमूद साहब जो हमारे JUIF के पार्लिमानी लीडर हैं वो भी वहाँ पे मौजूद थे और वहाँ पे मुत्तहिदा अपोजिशन ने हर इशू पे और जो भी बैड लेजिस्लेशन और इंतकामी और जो है वो एक ख़ुद को NRO देने के लिए जो लेजिस्लेशन करने जा रही है गवर्नमेंट, उसको हर हाल में हाउस के अंदर भी और बाहर भी रोकने का जो है वो तहिया किया है। और मुकम्मल एतमाद है पूरी अपोजिशन में मुत्तहिदा तौर पे गवर्नमेंट के ख़िलाफ़ जो है वो अवामी इश्यूज़ के ऊपर और महंगाई के इशू के ऊपर जो है वो पार्लियामेंट के अंदर परफॉर्म करने का। बाकी जहाँ तक कायरा साहब की बात है तो कायरा साहब उस वक्त एक
इंतखाबी जलसे से खिताब कर रहे थे, तो उनके साथ हमारा इंतखाबी इत्तेहाद तो नहीं है। NA 133 में उन्होंने हमारे खिलाफ इलेक्शन लड़ना है, हमने उनके खिलाफ लड़ना है। तो घोड़ा अगर घास से दोस्ती करेगा तो खाएगा क्या? जब हम भी जाएंगे NA 133 के इंतखाबी जलसे में खिताब करने के लिए, तो वहां पे जो है वो हम भी बातें करेंगे, इन बातों का जवाब हम वहां पे दे देंगे। अच्छा, नहीं यानी कि इस तरह की बातें वो भी करते रहेंगे, आप भी करते रहेंगे, लेकिन जो आपका इत्तेहाद है पार्लियामेंट के अंदर, या उसको फर्क नहीं पड़ेगा? मैं ये सही समझाऊं सर? देखें ये जो अवाम दुश्मन, मुल्क दुश्मन हुकूमत है, जो तब्दीली के नाम पे इस मुल्क पे तबाही ले आई है, जिसने अवाम का जीना नामुमकिन बना दिया है, इसके खिलाफ जद्दोजहद में जो है वो पूरी अपोजिशन बशमूल पीपल्स पार्टी सब मुतहिद हैं। ये सब का फोकस है। बाकी आपस में किसी का इंतखाबी इत्तेहाद नहीं है। अगर एक दूसरे के खिलाफ मुकाबला करेंगे तो लाजमी बात है कि एक दूसरे के खिलाफ जो है वो बात होगी, लेकिन फिर भी वो बात जो है वो किसी पैराए में रहे, हदूद में रहे, लिमिट्स में रहे, ज़्यादा बेहतर है। लेकिन इस बात की गारंटी ना मैं अपनी जमात की तरफ से दे सकता हूँ और ना ही कायरा साहब की गारंटी जो है वो कोई और दे सकता है। वो ठीक है, इंतखाबी जलसों में जिंदाबाद मुर्दाबाद तो होता है। इंतखाबी जलसों में वो आपकी कारकर्दगी को निशाना बना लें, आप सिंध में उनकी कारकर्दगी को निशाना बना लें। सर यहाँ तो वो आपके बयानिए को झुठला रहे हैं, मतलब कि वोट को इज्जत दो का बयानिया वो आपका बोगस है जी, वो गलत है। फिर आप पसे पर्दा एस्टैब्लिशमेंट से मुलाकात अली साहब बात ये है कि मेरी जो कर गए अली साहब बात नहीं अली साहब बात ये है कि ये कोई उन्होंने हमारे खिलाफ पहली दफ़ा बात हुई है पीपल्स पार्टी की तरफ से हमारे खिलाफ, या हम अगर कल को वहाँ पे कोई इंतखाबी जलसा करने मैं जाऊँ और मैं वहाँ पे कोई बात करूँ तो वो मैं को पहली दफ़ा करूँगा। ये चीज़ें जो हैं ये होती रहती हैं जमातों में, लेकिन बहरहाल इस हुकूमत के ख़िलाफ़ पूरी अपोजिशन का एक मुतहिदा मौक़िफ़ है जो कि दुरुस्त मौक़िफ़ है। बाकी हमारा इंतखाबी इत्तेहाद नहीं है। अगर इंतखाबी इत्तेहाद होगा तो फिर हम मिल के भी एक दूसरे को इलेक्शन में सपोर्ट कर सकते हैं। अच्छा राणा साहब ये भी तो हो सकता है ना, चलिए कहते हैं ना कि हादसा बेसबब नहीं होता या अचानक नहीं होता। मुलाकातों की खबरें आई तो थी, कोई शहबाज शरीफ साहब की पिंडी में मुलाकातें भी हुई हैं, कुछ लंदन में कुछ मुलाकातें हुई हैं। कहीं पीपल्स पार्टी को डर तो नहीं पड़ गया कि शहबाज शरीफ साहब को 2 कदम आगे निकल गए हैं, कोई मुलाकातें उन्होंने कर ली हैं ऐसी जिससे कोई उनका कोई एक आधा उनके पास पॉइंट ज्यादा आ चुके हैं, इस डर से तो नहीं किया? नहीं देखें पहली बात ये है कि देखें ये मुलाकातों से आपकी मुराद क्या है? कोई बैठ के कोई खुफिया मुलाकात, कोई खुफिया साजिश बिल्कुल गलत है। PMLN की लीडरशिप इस बात के ऊपर यकीन नहीं रखती। PMLN की लीडरशिप का वाज़ेह मौक़िफ़ है कि जो बात करेंगे आवाम के सामने करेंगे। बाकी जहाँ तक मिलने मिलाने की बात है तो कल 5 घंटे हम इकट्ठे एक ही हाल में जो है वो बैठे रहे हैं और उसके बाद फिर चाय की टेबल के ऊपर सारे एक दूसरे को मिल रहे थे। आर्मी चीफ भी वहीं पे थे, मिनिस्टर्स भी वहीं पे थे, बिलावल भुट्टो जरदारी साहब भी वहाँ पे थे, मियाँ शहबाज जी वहाँ पे थे, सबसे अलैक भी हुई है, गपशप भी हुई है, इधर उधर की बातें भी हुई हैं। तो अब ये कोई कहे कि जी मिलना या कोई जो है वो एक दूसरे को देखना जो है वो गवारा नहीं, वो सिर्फ इस मुल्क में एक ही आदमी है। नहीं राणा साहब इसमें साजिश का पहलू नहीं है सर। देखिए ये मुलाकात इस वजह से भी हो सकती है और ना अदरवाइज जिसे कोई शर्म नहीं है, और वो ये बंदा है जो कहता है कि मैं जी फलां से हाथ नहीं मिलाऊंगा, फलां से मैं मिलूंगा नहीं। हम तो बिल्कुल इस बात के ऊपर यकीन रखते हैं कि देखें मुलाकात हो जाती है, मामला जो है वो उसके ऊपर डिस्कशन भी हो जाती है, लेकिन हम कोई चीज़ अंडर द टेबल जो है वो PMLN तय नहीं करेगी। जो भी चीज़ होगी ऑन द टेबल होगी और आवाम के सामने होगी। देखिए राणा साहब देखिए ये मुलाकातें करना सियासतदान का काम है, मैं इसमें ये नहीं कह रहा, इस पर कोई सवाल नहीं उठा रहा, लेकिन सर और साजिश की बात तो मैं कर भी नहीं रहा। ये मुलाकातें इसलिए भी तो हो सकती हैं सर क्योंकि ये ग्राउंड रियलिटी है हमारे मुल्क में कि आपको अपने लिए स्पेस बनानी पड़ती है। वो स्पेस जो आपको 2018 में नहीं मिली थी, वो स्पेस हो सकता है उसकी बात चल रही हो, महकमा ज़राअत वाले किसी को बुलाए ना, इस पे बात चल रही हो, होता ही है ना सर। तो क्या ऐसी मुलाकातों की वजह से तो नहीं डर पड़ गया बाकी जमातों को कि PMLN 2 हाथ आगे निकल गई? नहीं, मामला ये है कि महकमा ज़राअत वाले जो है वो कल उधर ही थे ना, तो पीपल्स पार्टी भी उधर थी, PMLN भी उधर थी, JUIF भी उधर थी, PTI भी उधर थी।
تو معاملہ یہ ہے کہ اسٹیبلشمنٹ کے جو لوگ ہیں وہ کوئی خدا نہ خواستہ غیر ملکی تو نہیں ہیں تو وہ یہیں کے. اور کل جو لوگ وہاں پہ موجود تھے ان میں سے ایک صاحب جو ہے وہ میرے بڑے قریبی عزیز ہیں. میں ان کو جب سے جو ہے وہ ہوش سنبھالا ہے میں ان کو جانتا ہوں، وہ مجھے جانتے ہیں. لیکن دیکھیں ہر بندے کی اپنی اپنی ذمہ داری ہوتی ہے. اگر کوئی جو ہے وہ کسی ادارے میں ہے یا کوئی سیاست میں ہے تو اب اس سے آپ یہ تو نہیں کہہ سکتے کہ آپ جو ہے وہ کوئی ان کے ساتھ وہ کوئی کسی اور دشمن ملک سے ہیں تو لہٰذا ان کے ساتھ جو ہے وہ ملا نہیں جا سکتا. لیکن معاملہ یہ ہے کہ کوئی اگر یہ سمجھتا ہے کہ ہم ان کے ساتھ کوئی معاملہ طے کریں گے انڈر دی ٹیبل، یہ بات میاں نواز شریف صاحب دو ٹوک انداز میں اپنی پارٹی کو بھی کہہ چکے ہیں اور خود بھی اس کے اوپر عمل ہے کہ جو بات ہوگی وہ عوام کے سامنے ہوگی. اور بات چیت جب عوام کے سامنے کرنے کا ہم دعویٰ کرتے ہیں تو اٹ مینس کہ بات تو ہو سکتی ہے لیکن ہوگی عوام کے سامنے. ٹھیک ہے رانا صاحب، ویسے یہ دعویٰ بالکل آپ کا ہے لیکن جنہوں نے بات کرنی ہوتی ہے وہ کر بھی جاتے ہوتے ہیں. اچھا سر یہ بتائیے گا، یہ جو قانون سازی حکومت کرنے جا رہی ہے ای وی ایم مشینز کے لیے، خبریں یہ آ رہی ہیں کہ اس کے لیے اپوزیشن رہنماؤں کو، آپ کی پارٹی کے رہنماؤں کو بھی کچھ کالز یا کروائی جا رہی ہیں یا کی جا رہی ہیں آپ سے آپ کی حمایت حاصل کرنے کے لیے. تو سر کوئی اس میں صداقت ہے؟ ایسا کچھ ہو رہا ہے آپ کی پارٹی کے لوگوں کے ساتھ؟ دیکھیں یہ بات سامنے آئی ہے اور آج کی میٹنگ میں بھی ڈسکس ہوئی ہے، لیکن ہماری اسیسمنٹ ہے، میں کوئی کنفرم بات تو نہیں کر سکتا کہ یہ فیک کالز ہیں. اچھا، یہ فیک کالز گورنمنٹ کروا رہی ہے اپنے لوگوں سے یا جو گورنمنٹ کی ایجنسیز ہیں، اور ظاہر یہ کر رہی ہے کہ شاید یہ اسٹیبلشمنٹ کی طرف سے کالز ہو رہی ہیں یا ایک ادارے کی طرف سے جو ہے وہ کالز ہو رہی ہے. ہماری اسیسمنٹ یہ ہے کہ یہ حکومت جو ہے یہ دو نمبری کر رہی ہے تو ویسے خیر مکمل دو نمبر یہ، لیکن یہ دو نمبری کر رہی ہے اور اس بات کو کنفیوز کرنے کی کوشش کر رہی ہے کہ ہم ایک دم جو ہے وہ ان چیزوں سے جو ہے وہ خفا ہو کے تو کوئی بات کرنا شروع کر دیں. لیکن ہمارا یہ اندازہ ہے کہ یہ فیک کالز ہیں. وہ لوگ جو کال کر رہے ہیں ان کا وہ جو اپنا تعلق بیان کر رہے ہیں وہ تعلق ان کا وہ نہیں ہے، ان کا تعلق کوئی اور ہے اور وہ اس طرح سے جو ہے وہ ایک غلط فہمی پیدا کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. رانا صاحب یہ آپ کا پوائنٹ آ گیا، آپ کا بہت بہت شکریہ کہ آپ نے وقت دیا. ایک وقفہ لیں گے. پہلے تحریک انصاف کے احتساب کے بیانیے سے ہوا نکلی، ایسا اپوزیشن کہتی ہے، اور اب وہ کہہ رہی ہے کہ ان کے انتخابات میں شفافیت کے بیانیے سے بھی ہوا نکل چکی ہے. اس میں کتنی سچائی ہے پوچھیں گے تحریک انصاف کے ہی رہنما سے اس وقفے کے بعد. رفتہ رفتہ تحریک انصاف سے وابستہ امیدوں کے سارے چراغ بجھنے لگے. پی ٹی آئی نے امید دلائی تھی سب کا احتساب ہوگا، کہا گیا تھا 90 دن میں کرپشن کا خاتمہ ہو جائے گا، گڈ گورننس اور معاشی خوشحالی کے خواب دکھائے گئے تھے، لیکن کچھ نہ ہوا. اور اب 10 کا الیکشن دھاندلی رپورٹ نے پی ٹی آئی کے آزاد الیکشن کرانے کے نعرے کو بھی داغدار کر دیا. یہ ناظرین پی ٹی آئی کی 3 سالہ کارکردگی کی ایک جھلک تھی، جس کے مطابق پی ٹی آئی نے حکومت میں آنے کے بعد جو بھی وعدہ کیا تھا، جو بھی امید دلائی تھی، وہ سب کچھ دھندلا چکا ہے. خواب بکھرے ہوئے ہیں. 2 دن بعد حکومت الیکٹرانک ووٹنگ مشینوں کا قانون بھی منظور کرانے جا رہی ہے، لیکن 10 کا ضمنی الیکشن دھاندلی رپورٹ نے حکومت کے اس نعرے سے بھی ہوا نکال دی. الیکشن کے نظام کو شفاف بنایا جائے. الیکشن فری، فیئر اور ٹرانسپیرنٹ ہم نے کروانے ہیں. شفاف انتخاب ہی جمہوریت کی بہترین خدمت ہے. 10 میں حکومت پنجاب نے الیکشن اور عوام کے ووٹ پر ڈاکہ ڈالا. اے سی ٹسکا کے گھر پر مبینہ دھاندلی کے لیے اجلاس. جس حکومت کا وعدہ تھا کہ وہ الیکشن کے شفاف نظام کی بنیاد رکھے گی، آزادانہ اور منصفانہ انتخابات کے لیے اصلاحات کرے گی، اس حکومت کا صرف ایک ضمنی الیکشن کو جیتنے کے لیے پوری ریاستی مشینری کو استعمال کرنا ثابت ہو چکا ہے. الیکشن کمیشن کی رپورٹ حکومت کے کردار پر سوالیہ نشان ہے، لیکن جب حکومت سے دھاندلی کا سوال کیا جاتا ہے تو بجائے جواب دینے کے وزراء بھڑک جاتے ہیں. سر 10 کا میں دھاندلی کس نے کی؟ آپ نے کی ہے. میں نے کی ہے. بالکل آپ نے خبر چلائی تھی. دیکھیں بات یہ خبر نہیں یار، دیکھیں آپ ادھر بیٹھے ہوئے ہیں ندیم، تو آپ یہ نہیں سمجھیں کہ آپ جو ہے نا یو نو اباؤٹ ایوری تھنگ. آپ جو ہے تو ایک ایسی وہ ہیں جو کہ آپ ہر چیز کو آپ اپنی اس سے دیکھیں. حالانکہ الیکشن کمیشن کی رپورٹ میں ٹھوس ثبوت موجود ہے. رپورٹ کے مطابق پریزائڈنگ افسران کو اغوا کیا گیا، نتائج میں ہیر پھیر کی گئی. وزیر اعلیٰ کی معاون خصوصی فردوس ہاشمی کاوان اور وزیر اعظم کے سابق معاون خصوصی عثمان ڈار
धांधली की मंसूबा बंदी में शरीक रहे। डस्का के डीपीओ, डिप्टी कमिश्नर और असिस्टेंट कमिश्नर इस मंसूबा बंदी का हिस्सा थे, जिसके तहत पोलिंग की रात 20 प्रिजाइडिंग अफसरान को इस्तेमाल किया गया। सारी रात मशकूक मुकामात पर रखा गया और इनसे नताइज तब्दील करवाए गए। हत्ता कि इलेक्शन कमीशन के आला अफसरान को भी धांधली करवाने में इस्तेमाल किया गया और इलेक्शन कमीशन ने आज अपने इन दोनों अफसरान को ओहदों से हटा दिया है, जो इंक्वायरी रिपोर्ट के मुताबिक धांधली में मुजरिमाना गफलत में मुलव्विस पाए गए थे। इलेक्शन कमीशन की रिपोर्ट के मुताबिक NA 75 के ज़िमनी इलेक्शन में डिस्ट्रिक्ट रिटर्निंग अफसर और रिटर्निंग अफसर ने अपने फराइज में गफलत बरती, हर तरह के इलेक्शन गड़बड़ पर आंखें बंद किए रखी और दफातर तक महदूद रहे। तर्जुमान इलेक्शन कमीशन के मुताबिक DRO आबिद हुसैन और RO अथर अब्बास ने इलेक्शन कमीशन सेक्रेटेरिएट रिपोर्ट कर दिया है और अब उन दोनों अफसरान के खिलाफ महकमाना और फौजदारी कार्रवाई भी शुरू की जाएगी। डस्का इलेक्शन कमीशन ने इलेक्शन में धांधली कराने पर इलेक्शन कमीशन ने अपने घर से कार्रवाई शुरू कर दी है और अब बॉल हुकूमत की कोर्ट में है, क्योंकि इंक्वायरी रिपोर्ट्स में सामने आने वाले नए इंकशाफात में धांधली का जो खुरा है वो हुकूमत के घर तक जाता है। इलेक्शन कमीशन की रिपोर्ट में बताया गया था कि फिरदौस आशिकावान साबिक असिस्टेंट कमिश्नर डस्का आसिफ हसनैन के दफ्तर में इजलासों की सदारत करती थी और अब साबिक DPO हसन असद अलवी का एतराफ भी सामने आया है कि पुलिस लाइन सियालकोट में 17 फरवरी को इजलास हुआ, जिसमें वज़ीर आज़म के साबिक मुअव्विन ख़ुसूसी उस्मान डार ने भी शिरकत की थी। रिपोर्ट के मुताबिक साबिक AC डस्का मशकूक किरदारों से भी राब्ते में रहे। ECP की रिपोर्ट में कहा गया है कि पुलिस और ज़िला इंतजामिया के आला हुकाम को पहले ही इस बात का इल्म था कि क्या हो रहा है और उन्होंने मंसूबाबंदी के मुताबिक चीजों को होने दिया। अफसरान के खिलाफ 34 सफ़ात पर मुश्तमिल फैक्ट फाइंडिंग इंक्वायरी रिपोर्ट में कहा गया है कि ज़िला इंतजामिया किसी न किसी सतह पर ज़िमनी इलेक्शन के हवाले से तमाम नापसंदीदा और गैर कानूनी वाक़यात में शामिल रही। रिपोर्ट में सियालकोट के डिप्टी कमिश्नर का एतराफ भी शामिल है कि पंजाब हुकूमत की शख्सियत इंतखाबात को मैनेज करने के लिए उनके साथ मुसलसल राबते में थी। रिपोर्ट के मुताबिक साबिक DC सियालकोट ज़ीशान जावेद लाशारी ने अहम सियासी शख्सियात से मुलाकात का एतराफ करते हुए बताया कि PTI के मियां असलम इकबाल ने मुतालबा किया कि ज़िमनी इलेक्शन में यकसा मौके दिए जाएं, क्योंकि ये मुस्लिम लीग नून का मजबूत हल्का है। इनके साथ डिप्टी सेक्रेटरी वज़ीर आला ऑफिस अली अब्बास भी राब्ता करते थे। 5-6 बार वो सियालकोट आए तो दफ्तर और घर पर मुलाकातें की। हुकूमत ने हल्के की मैनेजमेंट की ख्वाहिश जाहिर की। तहकीकाती रिपोर्ट के मुताबिक स्पेशल सेक्रेटरी HEC पंजाब नईम गौस को बुलाकर सियालकोट महकमा तालीम के प्रिजाइडिंग अफसरान को मैनेज करने का कहा गया। इस हवाले से मजीद बात करेंगे वजीर मुमलिकत अली मोहम्मद खान साहब। अली साहब शुक्रिया का। सर ये रिपोर्ट इतनी डैमनिंग है, मतलब एक ऐसा आपका दावा, इससे पहले आपने कहा था एहतसाब करेंगे, वो जो कुछ हुआ वो आपके सामने है। अब आपने कहा था कि हम शफाफ इलेक्शन करवाएंगे, आप परसों वोटिंग करवाने जा रहे हैं उस पे। ये कितना बड़ा दाग है ये रिपोर्ट आपके दामन पर, किस तरह धुलेगा? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत शुक्रिया अली हैदर भाई। अल्लाहुम्मा सल्लि व सल्लिम व बारिक अला सय्यिदिना मुहम्मद। सबसे पहले आपकी इजाज़त से सिर्फ आधा मिनट में एक और इशू पे भी बात करूंगा, और वो है आज यौम इकबाल 9 नवंबर, बड़ा अहम दिन। मैं समझता हूँ कि आज के दिन को मीडिया को उठाना चाहिए, प्राइवेट मीडिया को भी, सरकारी तो कर रहा है, कि इकबाल की जो फ़िक्र है अल्लामा इकबाल की, उसकी हैसियत वो है जो एक बदन में रूह की है। इकबाल की फ़िक्र पाकिस्तान की मूवमेंट से हटा दें, ऐसे ही है जैसे बदन से आप रूह निकाल दें। तो अल्लामा इकबाल की फ़िक्र उस आदमी की सोच कि मोहम्मद से वफ़ा तूने तो हम तेरे हैं, ये जहाँ चीज़ है क्या लोह कलम तेरे हैं। अल्लाह करे कि हमारी नौजवान नस्ल इकबाल को पढ़े, क्योंकि कुरान को अगर किसी ने शायरी में देखना है तो वो अल्लामा इकबाल की शायरी है। बहुत शुक्रिया, आपने मुझे मौका भी दिया इस बात पे। देखें, डस्का का जहाँ तक ताल्लुक है, मैं समझता हूँ कि इसमें जितने सवालात उठे हैं, किसी भी सूरत में हम किसी भी गलत काम को सपोर्ट नहीं कर सकते। अगर किसी का भी इसमें नाम आता है, उसकी इम्पार्शियल इन्वेस्टिगेशन बिल्कुल होनी चाहिए। इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान इसमें बिल्कुल आज़ाद है और उसमें आगे जो भी कार्रवाई करना चाहता है, मैं समझता हूँ बिल्कुल उनको करनी भी चाहिए। और जो भी कोई शख्स अगर हुकूमती सतह पर अगर कोई भी उसमें इन्वॉल्व है, खुदा न खास्ता, तो कम अज़ कम इमरान खान साहब तो ऐसी किसी चीज़ को कभी भी सपोर्ट नहीं कर सकते। उसकी वजह यह है कि जिस चीज़ के ख़िलाफ़ हम खुद 126 दिन हमने धरना दिया और जिसके लिए हम सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में गए और वहाँ हमने पूरा जुडिशल कमीशन बनवाया, और जिस चीज़ के लिए जो है 4 हल्के खोलने के लिए पूरी तहरीक चली जनाब इमरान खान साहब की, और ये जो EVM भी है वो भी साफ शफाफ इलेक्शन के लिए है। तो आखिरी बात आपके सवाल का ये जवाब है कि तहरीक इंसाफ इज़ ऑल फॉर ट्रांसपेरेंसी एंड अकाउंटेबिलिटी। इसमें खुदा न खास्ता अगर किसी शख्स का नाम आता है और वो इम्पार्शियल इन्वेस्टिगेशन में वो चीज़ सामने आती है, इम्पार्शियल अदालत उसकी करती है,
میں نہیں سمجھتا حکومت کسی بھی صورت میں کسی ایسے شخص کو جو ہے سپورٹ کرے گی. لیکن سر آپ نے بڑی اچھی بات کی ہے علی صاحب, میں یقین کیجئے باقی وزراء سے بالکل ہٹ کے بات کی ہے. باقی وزراء جو ہیں وہ الیکشن کمیشن کو باعث, الیکشن کمیشن کی رپورٹ کو باعث قرار دیتے ہیں, آپ کہنے تحقیقات ہونی چاہیے. لیکن سر مسئلہ یہ ہے کہ کہیں نہ کہیں پی ٹی آئی پہ ایک داغ لگ چکا ہے. جو پی ٹی آئی شفافیت کی بات کرتی تھی اپوزیشن میں, وہ تو پی ٹی آئی اور ہے نا سر, اس پی ٹی آئی کو تو مس کرتے ہیں لوگ. لیکن ابھی آپ یہ دیکھیں سینٹ الیکشن میں ہمارے وزیر داخلہ شیخ رشید صاحب کا اپنا بیان آن ریکارڈ ہے کہ ہمیں اور مجھے اور عمران خان کو پتا ہے وہ 15 لوگ کون تھے جنہوں نے اپنا ووٹ بیچا, لیکن آپ نے ان کے خلاف کچھ نہیں کیا. وہ پہلا دھبا تھا سر الیکشن میں شفافیت کا جو آپ کے دامن پہ لگا, اور اب یہ دوسرا ہے. الیکشن کمیشن نے آج اپنے 2 افسران کو ہٹا دیا سر, لیکن پی ٹی آئی کی طرف سے کوئی اعلان نہیں آیا کہ فردوس عاشق اعوان صاحبہ کے خلاف کیا جائے گا, پارٹی کے اندر کیا کارروائی ہوگی, عثمان ڈار صاحب کے خلاف کیا ہوگا سر. تو سر یہ داغ تو دھونے پڑیں گے. 2 نکات آپ نے اٹھائے ہیں علی حیدر بھائی. جب آپ ایک سسٹم کے اندر آتے ہیں, ایک کرپٹ سسٹم کے اندر آتے ہیں, اور آپ اس میں فائٹ کرتے ہیں, اور آپ اس میں اسی لوگوں کے ساتھ آپ کا مقابلہ ہوتا ہے, اسی سسٹم کے اندر رہتے ہوئے جو سر سے پیر تک کرپٹ ہو چکا ہے, اس میں کچھ نہ کچھ چھینٹے آپ کے سفید کپڑوں پہ لگنے کا ظاہر ہے وہ احتمال ہوتا ہے. اور ہم کبھی بھی یہ کلیم نہیں کریں گے کہ ہم 100% اب جو ہے کریکٹ ہیں, لیکن اللہ کے کرم سے ہماری سوچ ٹھیک ہے, اور تحریک انصاف سٹل ہم اسی طرح اپنی اس بنیاد پہ کھڑے ہیں جس پہ عمران خان صاحب آج سے 26 سال یا 25 سال پہلے کھڑے تھے. میں نے اور میرے جیسے بہت سے لوگوں نے, اب تو میں اپنے آپ کو نوجوان نہیں کہہ سکتا, لیکن جب میں آج سے بہت سال پہلے نوجوان تھا تو میں عمران خان صاحب کے ایک نعرے پہ تحریک انصاف میں آیا ہوں, اور اپنا کیریئر سب کچھ داؤ پہ لگا گئے ہیں. وہ کیا تھا؟ انصاف کا نظام, احتساب سرعام. عمران خان صاحب اس پہ مضبوط کھڑے ہیں, اور میں تو آپ کے پروگرام میں کہہ رہا ہوں کہ اگر کسی کا بھی نام اس میں آتا ہے, لیکن میں امپارشل انویسٹیگیشن کی بھی بات کر رہا ہوں, تو اگر امپارشل انویسٹیگیشن سے کسی کا بھی نام سامنے آتا ہے, چاہے وہ ڈسکا ہو, چاہے وہ کوئی بھی الیکشن ہو, میں تو نہیں سمجھتا کہ ہم کوئی بھی اس کو سپورٹ کر سکتے ہیں, ان کے خلاف کوئی بھی کام. لیکن عمران خان صاحب کا جو سٹینڈ ہے, اگر اپوزیشن سمجھتی ہے کہ وہ واقعی اکاؤنٹیبلٹی کے حق میں ہے اور وہ صاف شفاف الیکشن چاہتے ہیں, ان کو بے لاگ طریقے سے اپوزیشن کو اور غیر جانبدارانہ انداز میں ای وی ایم کی سپورٹ میں پھر آنا چاہیے, کیونکہ یہ ایک بہت بڑا سٹیپ ہو سکتا ہے الیکٹرانک ووٹنگ مشین اس سسٹم کو صاف کرنے کے لیے. میں اس پہ آتا ہوں سر, اس پہ میں آتا ہوں, بڑا امپورٹنٹ یہ پوائنٹ ہے. لیکن سر الیکشن کمیشن آزاد ادارہ ہے, آزادی سے آپریٹ کرتا ہے. الیکشن کمیشن کے چیئرمین کے پاس جوڈیشل پاورز تک ہوتی ہیں. آپ کہہ رہے ہیں اس کی مزید تحقیقات ہونی چاہیے, یہ تحقیقات آپ اس کو کافی نہیں سمجھتے. انہوں نے تو سر دیکھیں اپنے 2 لوگوں کو فارغ بھی کر دیا جو ملوث پائے گئے تھے, تو ان کی فائنڈنگز کو, اس رپورٹ کو آپ حتمی نہیں سمجھتے. دیکھیں ان کے پاس الیکشن کمیشن پہ تو میں نے سوال نہیں اٹھایا, میں تو یہ عرض کر رہا ہوں کہ امپارشل انویسٹیگیشن ہو, کیونکہ ظاہر ہے ان کی جو بھی کوئی ابتدائی رپورٹ جو بھی آئی ہے, میں تو تفصیل میں نہیں پڑھی, لیکن میڈیا میں اس کا ذکر میں نے سنا ہے, تو اس پہ ظاہر ہے آگے مزید کارروائی ہونی ہے. اگر الیکشن کمیشن نے اس کو منطقی انجام تک پہنچانا ہے تو انہوں نے اس پہ مزید آگے کارروائی کرنی ہے, اور جن لوگوں پہ ان کا کوئی الزام ہے, چاہے حکومتی ہو چاہے اپنے, ان کو باقاعدہ وہ چارج شیٹ ہونے, ان پہ پھر سزا تو الیکشن کمیشن نہیں دے سکتی, وہ تو عدالت دے گی, ان پہ تو پھر عدالت میں پراپر کیس ہوگا. اسی طرح جو ڈسکا کا ہے, اس کے علاوہ ماضی میں جتنے اور بھی الیکشن ہوئے ہیں, میں یہ بھی کہوں گا کہ صرف ایک الیکشن میں کسی غلط عمل کو ڈیفینڈ نہیں کر رہا, لیکن اگر کوئی اس میں غلط عمل ہوا ہے تو صرف ایک الیکشن جو بائی الیکشن ہے اس کو پھر ہم نے سنگل آؤٹ نہیں کرنا, پھر ہم نے ان تمام چیزوں کے پیچھے جانا ہے جو ماضی میں ہوئی ہیں. اسی لیے تو عمران خان صاحب جو ہے الیکٹورل ریفارمز کی بات کرتے ہیں, اور الیکٹرانک ووٹنگ مشین کی بات کرتے ہیں, ٹرانسپیرنٹ الیکشن کی بات کرتے ہیں, لیکن جب عمران خان صاحب ای وی ایم کی بات کرتے ہیں تو پھر اپوزیشن نہ جانے کیوں پیچھے ہٹ جاتی ہے. کیا ان کو جو ہے میٹھا میٹھا ہپ اور کڑوا کڑوا تھو تھو چاہیے؟ کیا وہ نہیں چاہتے کہ 2023 کا الیکشن ایک ایسا صاف شفاف الیکشن ہو جس میں ہارنے والا بھی اس کو ایکسیپٹ کرے اور جیتنے والا تو ایسے ہی ایکسیپٹ کرتا ہے؟ اچھا لیکن سر دیکھیں یہ آپ کی بات ٹھیک ہے, ایسی الیکشن کی ہر کسی کی خواہش ہوگی, میری بھی خواہش ہے, آپ کی خواہش ہے سر, لیکن سر اگین جب یہی بیلٹ الیکشنز, یہی بیلٹ پیپر کے ساتھ اور بیلٹ باکس کے ساتھ جب کینٹ میں الیکشن ہوتے ہیں تو بالکل شفاف ہوتے ہیں, کوئی دھاندلی کی ایسی شکایات نہیں آتی ہیں. لیکن یہاں پہ پرابلم یہ آ رہی ہے سر, یہاں پہ پوری کی پوری گورنمنٹ مشینری استعمال ہو رہی ہے. اب اگر فرض کریں الیکشن کمیشن ان کے خلاف عدالت جاتا ہے, اس کے پاس خود بھی اتھارٹیز کافی پاورز ہوتی ہیں اس کے پاس, وہ عدالت جاتا
جاتا ہے آگے سامنے مخالف سمت میں کون کھڑا ہوگا؟ حکومت کھڑی ہوگی، آپ کھڑے ہوں گے سر، تو آپ کیا کریں گے؟ آپ اس کو ڈیفینڈ کریں گے؟ آپ اس ڈی پی او کو، اس اسسٹنٹ کمشنر کو آپ ان کو ڈیفینڈ کر رہے ہوں گے، یا پھر آپ پوری چھوٹ دیں گے الیکشن کمیشن کو؟ نہیں دیکھیں، یہ تو ایک بہت بڑی بات ہو جائے گی نا کہ کوئی اتنی سسٹمیٹک خدا نخواستہ دھاندلی ہوئی کسی بھی جگہ پہ پہلے یا ماضی میں، جس میں سر سے پیر تک سب انوالو تھے. شخصیات کے خلاف چارجز ہوں گے، ریاست کے خلاف تو چارج نہیں ہے. جس شخصیت کے خلاف چارج ہوگی تو اگر کسی نے کوئی غلط عمل کیا ہے تو اس کو ڈیفینڈ کرنے تو ریاست نہیں آتی ہے، اس کو ڈیفینڈ کرنے تو اس کو اپنا پھر وکیل کرنا پڑے گا. عمران خان صاحب تو کسی کرپٹ پریکٹس کو جو ہے وہ سپورٹ نہیں کر سکتے. میں اس وقت پاکستان تحریک انصاف کا ایک ترجمان ہوں، ایک کیبنٹ کے ایک وزیر مملکت ہوتے ہوئے. میرے تو لیڈر عمران خان صاحب ہیں، وہ میرے وزیر اعظم بھی ہیں، میری جماعت کے چیئرمین بھی ہیں. باقی میری جماعت کا اگر میں لفظ یوز کروں اگر کسی نے کوئی غلط عمل کیا ہے، میں اس کو کیوں ڈیفینڈ کروں گا؟ وہ آ کے اپنا خود ڈیفینڈ کرے. میں اپنی جماعت کا جو مینیفیسٹو ہے، میری جماعت کا پروگرام ہے اپنی. علی صاحب بہت بہت شکریہ آپ کا. ایک وقفہ لیتے ہیں، وقفے کے بعد ہم پوچھیں گے کہ ایسی کون سی حکومت کو مجبوری آن پڑی ہے کہ اس کو کالعدم تحریک طالبان کو معاف بھی کرنا ہے، مذاکرات بھی کرنے ہیں اور قومی دھارے میں شامل بھی کرنا ہے. اس وقفے کے بعد ہمارے ساتھ موجود ہیں بریگیڈیئر محمود شاہ صاحب. ان سے پوچھیں گے کہ کیا مجبوری ہے، پاکستان کیا واقعی اس وقت خطرہ محسوس کر رہا ہے؟ وہ طالبان جن کو ہم شکست دے چکے، ہمیں بتایا گیا متعدد آپریشنز میں ان کا خاتمہ ہو چکا، کمر توڑ چکے، تو اب آخر ہمیں ایسا کیوں کرنا پڑ رہا ہے؟ بریگیڈیئر صاحب شکریہ آپ کا. معاہدہ کرنے جا رہی ہے سر گورنمنٹ. اس سے پہلے نیک محمد کے ساتھ جب معاہدہ ہوا، آپ سیکٹری فاٹا تھے، آپ کو پتا ہے معاہدے جب ہوتے ہیں کیا کچھ ماننا پڑتا ہے، مگر ان میں سے کوئی بھی معاہدہ قائم نہیں رہا، بالآخر ہمیں جنگ کرنا پڑی. اب کے معاہدے سے آپ کو کتنی امیدیں ہیں؟ خیال میں یہ معاہدہ غیر ضروری ہے، یعنی اس کی کوئی ضرورت نہیں ہے اور نہ اس کے کامیابی کے کوئی چانسز ہے. دراصل ان معاہدوں کے پاس تو جنگ کی گئی اور جنگ کے بعد ان کو ملک سے باہر نکالا گیا. یہ ابھی افغانستان میں بیٹھے ہوئے ہیں، ان کے لیے واپس لانے کے لیے کیوں راہ ہموار کی جا رہی ہے؟ اور اتنی دیر میں سب کچھ ہو چکا ہے. میرے خیال میں افغانستان میں یہ طالبان کے آنے کے بعد جو میجر سوال پوچھا جا رہا تھا وہ یہی ہے کہ کیا افغانستان میں طالبان کی حکومت کے بعد جو ان کے نیبرنگ کنٹریز ہے اس میں کوئی طالبانائزیشن تو نہیں شروع ہو جائے گی. تو ہم نارملی کہتے تھے کہ پاکستان تو کافی مضبوط ہے، وہ نہیں آنے دے گا، لیکن سینٹرل ایشین ریپبلکس جو ہے وہ اس کے اوپر یقین نہیں کرتے. اور وہاں پر اور اس کے علاوہ روس جو ہے ایک میجر سپر پاور ہے اس ایریا میں، وہ بھی اس کے اوپر بڑا سینسیٹیو ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ اس طرح کرنے سے اس کے نہ صرف پاکستان کے اوپر اثرات ہوں گے، اس ریجن کے اوپر اثرات ہوں گے اور میرے خیال میں اوور آل دنیا میں اثرات ہوں گے اور ہمیں نشانہ بنایا جائے گا. اس لیے یہ ایک غیر ضروری معاہدہ جس کی کوئی ضرورت نہیں ہے. پاکستان کے اوپر کسی طرف سے کوئی دباؤ نہیں ہے. بریگیڈیئر صاحب ایک اور چیز بھی ہے نا سر کہ ہمیں یہ بتایا گیا کہ آپریشنز ان کے خلاف کیے گئے ہیں، آپریشن ضرب عزب ہوتا ہے، آپریشن رد الفساد ہوتا ہے، یہ تمام آپریشنز کامیاب آپریشنز ہمیں بتائے گئے. تو جب ہمیں کامیابی مل گئی، ہم فاتح ہو چکے ہیں، فتح حاصل کر لی گئی ہے، تو پھر جنگ بندی کس بات پر؟ جنگ چلے ہاں سرنڈر ہو سکتا ہے، جنگ بندی کا معاملہ تو پھر یہ ہے کہ پھر جس سٹیٹس کو کی پوزیشن میں آپ کا دشمن ہے ویسا ہی رہے، اس کے پاس وہی ہتھیار وہی طاقت رہے گی، بس وہ اس طاقت کا آپ پر استعمال نہیں کرے گا. تو سر یہ کس قسم کا ہم ایک مینج کرنے جا رہے ہیں، ایڈمنسٹر کرنے جا رہے ہیں معاہدہ؟ دراصل یہ لگتا ہے کہ یہ پاکستان میں دوبارہ طالبان تحریک کو زندہ کرنے کی ایک کوشش ہے. اور کیا اس کے پیچھے کوئی سیاسی مقاصد ہے؟ کیا ایسے سوچا جا رہا ہے کہ کوئی سیاسی پارٹی جو ہے ان کو ایز اے ملیٹنٹ ونڈ استعمال کرے گا؟ اس سے تو اس ملک میں خانہ جنگی آ جائے گی. میں سمجھتا ہوں کہ یہ ابھی ملک میں نہیں ہے، اس لیے ہمارے اوپر کوئی دباؤ نہیں ہے. آپ کو معلوم ہے کہ طالبان کی حکومت نے صرف 2 پرومیسز کیے ہیں. وہ ایک پاکستان کے ساتھ کہ ٹی ٹی پی یا تحریک طالبان پاکستان کو افغانستان کی سرزمین نہیں استعمال کرنے دیں گے، اور دوسرا چائنا کے ساتھ کہ وہ ای ٹی آئی پی کو
इस तुर्कमेनिस्तान मूवमेंट को अफगानिस्तान का साहिल इस्तेमाल नहीं करने देंगे। अगर ये 2 से वो फिर जाते हैं तो फिर तो मेरे ख्याल में उनका दुनिया में कोई दोस्त होगा ही नहीं। तो मैं समझता हूँ कि ये गैर ज़रूरी है, शायद कोई सियासी चाल है इसके पीछे, और ये हमारी हुकूमत जो है वो कोई गैर मारूफ तरीक़ों से इसके बारे में बात कर रही है। कभी किसी के वीलाग के ऊपर बात हो रही है, कभी किसी जगह पे कोई स्टेटमेंट। ये प्रॉपर प्रेस कॉन्फ्रेंस यहाँ पेशावर में क्यों नहीं कराते? मेरे ख्याल में लोग इनको जूतियाँ मारेंगे। दरअसल जो यहाँ पर इनके आने से जो मुसीबत आएगी कि यहाँ के लोगों के उन्होंने इतना नुकसान किया है, यहाँ पेशावर में कितने बच्चे इन्होंने मारे हैं, तो उनके माँ बाप तो अभी जिंदा हैं। और इस तरीके से ये कबायली इलाके में ख़ासकर जुनूबी और नॉर्थ वज़ीरिस्तान में इन्होंने वहाँ के जो ट्राइबल एल्डर्स है उनको मारा है। तो उनके जो रिश्तेदार है अभी वो तो जिंदा है, वो इनको कैसे इस तरह आने देंगे? तो मेरे ख्याल में ये बात जो है शफ करके बात हो रही है, कोई ओपनली ये आ नहीं रहे हैं किसी मीडिया में कि ये बात कि उनको बात क्यों कर रहे हैं और किस वजह से कर रहे हैं। मेरे ख्याल बहुत बहुत शुक्रिया ब्रिगेडियर साहब, आपके कीमती वक्त का। प्रोग्राम का वक्त यहाँ पर खत्म हो जाता है, दीजिए इजाजत, अल्लाह ने के बाद।